अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात हैं। साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से मुताल्लिक इंतहाई अहम डेवलपमेंट वो ये कि उनकी अडियाला जेल के अंदर कुछ मुलाकातें हुई हैं। मुख्तलिफ यूट्यूबर्स इससे डिनाई कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ऐसा नहीं हुआ, लेकिन मेरे पास जो इत्तलात हैं, जो खबरें हैं, उन मुलाकातों के अंदर दोबारा से इमरान खान साहब के सामने एक चीज़ रखी गई है मुख्तलिफ शराइत की सूरत में। वो क्या शराइत हैं, इमरान खान साहब क्या उसके ऊपर रजामंद हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, आज के इस वीलॉग में मैं आपको कहीं पर भी ये ज़रूर बताऊंगा। इसलिए आपसे गुजारिश ये है कि आपने इस वीडियो को आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन यानी घंटा ज़रूर दबा दीजिएगा और साथ साथ मुझे दुआओं में याद रखना है। नीचे कहीं कोई कमी कोताही रह जाती है तो कमेंट बॉक्स के अंदर करैक्शन ज़रूर करते रहना है। ये बड़ी खबर यानी इमरान खान साहब कि किन शख्सियात से मुमकिन मुलाकातें हुई हैं, ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। उससे पहले हम जिक्र करते हैं टॉप स्टोरीज का। सबसे पहली जो टॉप स्टोरी है वो है अलीमा खान साहिबा से मुतालिक। वैसे तो बहुत सारी खबरें आ चुकी हैं, लेकिन मेरी नज़र में ये अब तक की टॉप स्टोरी है। अलीमा खान साहिबा की इमरान खान साहब से अडियाला जेल के अंदर मुलाकात हुई है। ये वो मुलाकात नहीं है जिसका अहवाल मैं आपको बाद में बताने जा रहा हूँ। अभी अलीमा खान साहिबा की मुलाकात में क्या हुआ है वो बता रहा हूँ। इमरान खान ने कहा है कि डोनाल्ड लू के खिलाफ अमरीका में केस करेंगे। अलीमा खान, चेयरमैन पीटीआई और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की बहन अलीमा खान का कहना है कि उन्हें अडियाला जेल में पाबंद सलासल भाई ने बताया कि साइफर साजिश में अमरीकी सफारत खाना पूरी तरह मुलव्वस था। अमरीकी सफीर डोनाल्ड लू के खिलाफ अमरीकी अदालतों में केस करेंगे। अडियाला जेल के बाहर अलीमा खान ने मीडिया से बातचीत की। उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई की सेहत बहुत अच्छी है। उन्होंने बताया कि अच्छी रूटीन बनी हुई है। चेयरमैन पीटीआई की जानिब से खाने की कोई शिकायत नहीं की गई। अलीमा खान का कहना था कि साइफर केस का हाई कोर्ट से स्टे ऑर्डर हो गया है। वो दफात लगाई जा रही हैं जिस पर उनको सजाए मौत और उम्र कैद हो सकती है। बताया जाए पीटीआई चेयरमैन ने ऐसा क्या जुर्म किया जिस पर यह दफात लगाई गई। राना सनाउल्लाह ने पीटीआई चेयरमैन पर केस किया। इमरान खान को पाकिस्तान में इंसाफ मिलना चाहिए। यह पहली टॉप स्टोरी है जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा था। इंतहाई अहम डेवलपमेंट यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मरतबा फिर एंटी अमेरिकन जो नैरेटिव है उसको बढ़ाने पर कारबंद रहने की पॉलिसी डिवाइस की है। इमरान खान साहब से मुतालिक अलीमा खान का ये कहना था। अच्छा जी, दूसरी बड़ी डेवलपमेंट वो ये है कि ज़राए से खबर आ रही है कि तहरीक इंसाफ चौधरी निसार अली खान के खिलाफ अपना कोई कैंडिडेट खड़ा नहीं करेगी। यानी यहां पर जहां पर चौधरी निसार अली खान साहब इलेक्शन में कंटेस्ट करेंगे, वहां पर पीटीआई जो है वो सीट एडजस्टमेंट करेगी और अपना कोई कैंडिडेट खड़ा नहीं करेगी। तीसरी टॉप स्टोरी जनाब, तीसरी टॉप स्टोरी मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं और वो ये है कि पहले कहा जा रहा था कि शरीफ खानदान जो है वो लाहौर से शायद इलेक्शन कंटेस्ट नहीं करेगा और कराची या मुख्तलिफ शहरों से मुमकिन आम इंतखाबात में खड़ा होगा। लेकिन अब ये हसन अयूब साहब ने एक ट्वीट किया हुआ है। उन्होंने कहा है कि पूरी शरीफ फैमिली लाहौर से इंतखाबात लड़ेगी। पूरी शरीफ फैमिली लाहौर से इंतखाबात लड़ेगी। मैं यहां पर एक क्वेश्चन छोड़ देता हूं, वो ये कि अगर पूरा शरीफ खानदान लाहौर की मुख्तलिफ कंस्टिट्यूंसीज से या हल्का जात से इंतखाबात में कंटेस्ट करता है और इमरान खान साहब जेल के अंदर ही मौजूद होते हैं, तो क्या आप इमरान खान साहब की जानिब से खड़े किए गए बिजली के खंबे यानी पोल को वोट देना पसंद करेंगे या नवाज शरीफ साहब के खानदान में से खड़े हुए किसी शख्स या किसी खातून को? ये आपने कमेंट बॉक्स में इसका जवाब जरूर देना है। अच्छा, अब इससे पहले कि वो इंपॉर्टेंट स्टोरी यानी इमरान खान साहब की मुलाकातें किससे हो रही हैं और साथ साथ ये अलीना अली नामी खातून कौन है, उस पर बात करने से पहले हमारा पॉपुलर तरीन सेगमेंट जनाब, पॉपुलर तरीन सेगमेंट वायरल बयानात आपके सामने मैं रखना चाह रहा हूं। सबसे पहला वायरल बयान इसार राना साहब लिखते हैं कि नवाज शरीफ इतने हकीकी लीडर हैं कि इमरान खान पर 200 मुकदमे करवाकर भी उनका खौफ खत्म नहीं हो रहा। अगर नवाज शरीफ इतने हकीकी लीडर हैं तो एक दिन इमरान खान को निकालकर ट्रक पर बैठने दें, लग पता जाएगा कि अवाम किसके साथ है।
एंड दिस इज वेरी मच एप्ट एनालिसिस बाय इसार राना साहब, बहुत जबरदस्त बात की है। दूसरा वायरल बयान, एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि वोट को इज्जत दो हमारा अब भी बयानिया है। एहसन इकबाल साहब क्या कह रहे हैं कि वोट को इज्जत दो हमारा अब भी बयानिया है। अगर वोट को इज्जत दो आपका अब भी बयानिया है तो यह बात क्यों की जा रही है कि बात हो चुकी है, आइंदा वजीर आजम रायवंड से होगा? यह वो सवाल है जो पूछना बनता है। अगला वायरल बयान, फजलुर रहमान साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब कहते हैं आम लोगों को अदालत से इंसाफ नहीं मिल रहा, किसी को कहीं के जुल्म ना करो, किसी को कहें कि जुल्म ना करो, इंसाफ करो तो कहते हैं तनकीद मत करो। हम तनकीद नहीं इस्लाह कर रहे हैं, तुम कोई आसमान से उतरे फरिश्ते नहीं, हमारी तरह इंसान हो। ये मौलाना फजलुर रहमान साहब पता नहीं किस ब्रांड से बात कर रहे हैं और किसके हक में बात कर रहे हैं। जिस अवाम के खिलाफ नाइंसाफी की हदें पार कर दी गई गुज़िश्ता 2.5 साल के अंदर, 2 साल के अंदर, उसके हक में बोलने के लिए तो 1 मिनट के लिए नहीं बोले। इनका अपना ही कोई पकड़ा गया होगा, फदा गया होगा। मौलाना फजलुर रहमान साहब थाईलैंडवी के कोई रिश्तेदार जो होंगे वो पकड़े गए होंगे तो उनके लिए हक में बात करने के लिए कह रहे हैं जी। अगला वायरल बयान, नेक्स्ट वायरल स्टेटमेंट, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं मैं सिर्फ पाकिस्तान के अवाम की जानिब देख रहा हूं, लाडना बनना है तो सिर्फ अवाम का लाडना बनना है। सिर्फ और सिर्फ अवाम के पास यह हक है कि वो फैसला करें कि उनका वज़ीर आज़म कौन होगा, बाकी किसी और के पास यह हक नहीं है। बिल्कुल दुरुस्त बात कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान में अवाम बाइख्तियार हैं कितने भाईजान? और आप ये किससे रिक्वेस्ट कर रहे हैं? ये अवाम नहीं है, ये अवाम वो वाली है जिसका आपको पता है। एम खाम खा आप कौम को फुदू ना बनाए। नेक्स्ट वायरल बयान, रिजवान गिलज़ई साहब कहते हैं इस वक्त मुल्क में असल गेम तो वहाब रियाज की है, जो ख्वाहिश करते हैं पूरी हो जाती है। वैसे वाकयातन बात दुरुस्त है, PSL मौसूफ खेलेंगे, सिलेक्शन कमेटी के चेयरमैन आप बनेंगे और इसके बाद मुशीर बराए खेल पंजाब के तो ऑलरेडी हैं, और माइक सीधा करने का भी तमाम तर आजकल जो है जिम्मेदारी मौसूफ के ऊपर है कि माइक सीधा इन्होंने ही करना है। अलीमा खान साहिबा, नेक्स्ट वायरल बयान, हमें रोज पैगाम आते हैं, हमें कहते हैं आप ज्यादा बोलती हैं, ज्यादा बोलेंगे तो आपको जेल में डाल देंगे। ये इन्होंने अपने हवाले से बात की है, यानी अलीमा खान साहिबा ने अपनी फैमिली से मुतालिक बात की है कि उनको इस तरह के मैसेजेस आते रहते हैं और वो कहा जा रहा है कि आप कम से कम बोलें वरना आपको जेल में डाल दिया जाएगा। अगला वायरल बयान, इस वक्त सबसे पक्की जिस शख्स की नौकरी है ना उसका वायरल बयान, जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, फर्स्ट क्लास एम्प्लॉय ऑफ दिस कंट्री। जनाब आरिफ अलवी साहब फरमाते हैं नवाज शरीफ वजीर आजम मुंतखब हुए तो हलफ का तकाजा पूरा करूंगा। सर आप सारे तकाजे पूरे कर रहे हैं सर आपको सलूट है कौम का, तीनों हाथों से। 2 हाथ तो ये है, तीसरा हाथ आपको पता ही है कौन से वाला है। आपको तीनों हाथों से सलूट है सर, आप यकीनन कौम के साथ किए हुए सारे वादे पूरे कर रहे हैं। अगला वायरल बयान, मसूद रजा साहब एंकर हैं, वो कहते हैं नवाज शरीफ वजीर आजम बनने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इस पूरी फिल्म में नवाज शरीफ का किरदार आइटम सॉन्ग से ज्यादा नजर नहीं आ रहा। आइटम सॉन्ग, गंदे वाला आइटम सॉन्ग फिल्मों में होता है ना, गंदा डर्टी आइटम सॉन्ग, वो वाला। आगे जी, अगला वायरल बयान है मायजा हमीद साहिबा का। बलूचिस्तान से वजीर आजम नवाज शरीफ के नारे पूरे पाकिस्तान में गूंज रहे हैं। बिल्कुल गूंज रहे होंगे बीबी, मुझे लगता है आपने कोई हेडफोन्स लगा रखे हैं अच्छी वाली कंपनी के जिसके अंदर नारे लगे हुए हैं। आप जरा 2 मिनट के लिए वो एक्टिव नॉइस कैंसलेशन खत्म करके ना जरा बाहर की तरफ इशारा करें, लोगों में जाएं, आपको इमरान खान जिंदाबाद के नारे मिलेंगे। या आपने कोई अच्छे वाला हेडफोन लगाया हुआ है वो उतार दे, या आप बहरे हो चुके हैं, आपको सिर्फ वो आवाजें जो अंदर से आ रही हैं ना वो सुनाई देती हैं, बाहर की आवाज नहीं सुनाई दे रही। अगला वायरल बयान जनाब, खुर्रम दस्तगीर साहब, मुल्क को इमरानी फाशिज्म से बचाना है। अच्छा, फैशिज्म और वो भी इमरानी, और पूरा खानदान इनका नौकरियां कर रहा है पिछले 40-42 साल से, वो फैशिज्म नहीं है। और उन जो सरकारी नौकरी के लिए आते हैं, मुल्क से बाहर गुजारते हैं छुट्टियां और फिर सरकारी नौकरी के लिए दोबारा आ जाते हैं और फिर इंजॉय करते हैं, और जो नस्ल दर नस्ल किंगडम आले शरीफिया अल पाकिस्तानी व किंगडम आले जरदारिया अल पाकिस्तानी नस्ल दर नस्ल इनको खिला रही है, वो फैशिज्म नहीं है। जो नवाज शरीफ साहब कर रहे हैं, इमरान खान साहब कर रहे हैं, वो फैशिज्म है। आगे चलते हैं गरीदा फारूकी साहिबा का ट्वीट और उसके ऊपर जवाबुल जवाब मुजम्मिल असलम साहब का। गरीदा फारूकी साहिबा कहती हैं नौजवानों का दिमाग इतना खराब किया गया है कि अब नौजवान कहते हैं कि इमरान खान खुद भी तस्लीम कर ले कि मैंने करप्शन किया है तो हम नहीं मानेंगे। फैक्ट्स बहरहाल यही है। इसके ऊपर मुजम्मिल असलम लिखते हैं कभी कहती हैं खत्म शुद, कभी दिल बर्दाश्ता।
انہوں نے بات ہی ختم کر دی ہے ویسے اتنی ساری بات کر کے. اگلا وائرل بیان جی, خرم حمید روکھڑی صاحب, ہم نے الیکشن نون لیگ کے خلاف لڑنا ہے, ہماری کوشش ہوگی پنجاب کی وزارت اعلیٰ استحکام پاکستان پارٹی کے پاس ہو. ویسے وہ جو بات کر رہے ہیں ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن میں بھی آپ کو انفارمیشن دے دیتا ہوں کہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ جو ہوگی وہ استحکام پاکستان پارٹی کی ہی ہوگی, اور ممکنہ طور پر جو اگلے وزیر اعلیٰ پنجاب ہے میری انفارمیشن کے مطابق وہ علیم خان صاحب ہیں. آگے چلتے ہیں جی, آگے چلتے ہیں. احسن اقبال صاحب, ہمارے پاس سڑکوں پر نکل کے گاڑیاں توڑنے والے بہت ہیں, لیکن ایٹم کا سینہ چیرنے والے دماغ نہیں جن کے ساتھ کسی قوم کو طاقت ملتی ہے. جی درست فرما رہے ہیں آپ, بالکل درست فرما رہے ہیں, بس اب آپ انجوائے کیجئے. نیکسٹ جی, پرویز الہی صاحب, تحریک انصاف کو اتنے ووٹ پڑیں گے جس کی کوئی حد نہیں ہوگی. عمران خان میرے ساتھ والے سیل میں ہیں, آئی ایم ایف اور یورپی یونین کے لوگ عمران خان سے ملاقات کرنے آتے ہیں. سنیے, اب اصل خبر کی طرف تو میں آنے لگا ہوں, عمران خان صاحب کی ملاقاتیں ہیں. نیکسٹ جی, نیکسٹ, یہ انہوں نے تصدیق کر دی ہے پرویز الہی نے. نیکسٹ, ابصار عالم صاحب, نواز شریف کی مجبوری نہیں تھی حکومت میں آنے کی, اسٹیبلشمنٹ کی مجبوری تھی انہیں لانے کی. وہ تو تاحیات نااہل تھے, انہیں مفرور کہتے تھے, روز لندن جا جا کے نواز شریف کے گوڑے گٹے پکڑ کر انہیں لایا گیا ہے. یہ اندازہ کر لیں جناب, جو صحافی حضرات کبھی صحافی بن جاتے ہیں, کبھی چیئرمین پیمرا بن جاتے ہیں, کبھی صحافت چھوڑ دیتے ہیں, اور پھر آ کر کہتے ہیں کہ نواز شریف کے گوڑے گٹے پکڑے گئے ہیں کہ اللہ دا واسطے تو پاکستان آ جائے, تیرے بغیر پاکستان سونا سونا ہے, یا جہاں سونا سونا ہے جہاں, وہ والا سین ہو گیا, تو آ جائیں واپس. تو وہ واپس آ گئے. تو یہ والا سین ہے جناب, یہ والے حالات اور واقعات ہیں. اب میں آپ کو دو بڑی سٹوریز, پہلی تو یہ جو علینا علی ایک دم سے اٹھی ہیں اور بڑی وائرل ہو رہی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر, ان کا تعلق اللیجڈلی مبینہ طور پر پاکستان مسلم لیگ نواز سے ہے, اور انٹرنیشنلی یہ پی ایم ایل این کو ریپرزینٹ کرتی ہیں. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ ایک وفد گیا تھا اسرائیل, اس وفد میں یہ خاتون بھی شامل تھیں, اور اس وقت میں پاکستان کے ایک عدد صحافی بھی شامل تھے. تو وہ وفد وہاں پر جا کر کیا کرتا رہا ہمیں پتہ ہے, وہ وفد پی ٹی آئی کے دور میں نہیں, نون لیگ کے دور میں گیا تھا. اور پھر تیسری بات, یہ علینا علی نامی خاتون فلسطین کے خلاف اور جیوز کے حق میں جو باتیں کر رہی ہیں, اس کے پیچھے پراپر ایک اللیجڈلی ایجنڈا ہے جس کا تعلق پاکستان کے اندر ہونے والی پالیٹکس سے بھی ہے. اور نواز شریف صاحب بھی انہی دنوں میں آئے ہیں. تو کیوں نواز شریف صاحب, مریم نواز شریف صاحبہ, شہباز شریف صاحب یا ان کا خاندان اینٹائی اسرائیل کوئی سٹیٹمنٹ دیتا, پرو پیلسٹائن دیتے ہیں, اینٹائی اسرائیل سٹیٹمنٹ دیتے ہوئے کیوں گھبرا رہے ہیں؟ یہ والا کوسچن بہت بڑا کوسچن رہے گا, کیونکہ کہیں نہ کہیں سے بہرحال شے ضرور ہے. آگے چلتے ہیں جی, عمران خان صاحب سے متعلق اب میں بات کر لیتا ہوں. میری اطلاعات یہ ہیں, جس کی تصدیق پرویز الہی صاحب کے اس ٹویٹ کے اندر بھی ہوئی ہے. پرویز الہی صاحب نے جو میڈیا سے بات کی اس کو ٹویٹ بنا کر پیش کیا گیا. تو عمران خان صاحب کی کچھ ملاقاتیں انٹرنیشنل پرسنالٹیز سے ہوئی ہیں جس میں امریکہ کے لوگ شامل نہیں ہیں. امریکہ کے لوگ وہاں گئے ضرور تھے, لیکن ان کی ملاقات کچھ توہین رسالت کا کیس تھا, اس سے ریلیٹڈ کسی ملزم سے ہوئی ہے, عمران خان صاحب سے نہیں ہوئی ہے. عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے کچھ فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کی ریپرزینٹیٹیو کی, لائک آئی ایم ایف ہو گیا, ایف اے ٹی ایف سے ریلیٹڈ کچھ لوگ تھے جو میرے پاس اطلاعات ہیں. اس کے علاوہ کچھ فورن ایمبیسیز ایکسکلوڈنگ امریکہ, اس کے کچھ لوگ ان سے ملے ہیں. اور یہ تو وہ ملاقاتیں تھیں جن میں ان کی کنسنٹ جانی گئی کہ کیا وہ آئندہ عام انتخابات کے لیے تیار ہیں, اگر وہ جیل کے اندر رہتے بھی ہیں تو پارٹی کو کس طرح سے لیڈ کریں گے, اس جیسے معاملات کے اوپر بات چیت ہوئی ہے. پھر کچھ انٹرنل پاکستان کی اپنی بڑی امپورٹنٹ شخصیات نے بھی جا کر عمران خان صاحب سے ملاقات کی ہے, اور اس ملاقات کے اندر ان کے سامنے 3 چیزیں رکھی گئی ہیں. کہ پہلی تو تھی کہ آپ کو اپنی فیملی کے پاس واپس لندن بھیج دیتے ہیں, آپ کچھ عرصہ وہاں گزاریں, پاکستان میں جو پالیٹکس ہو رہی ہے اس پالیٹکس کو دیکھتے رہیں, کیا آپ اس کے لیے تیار ہوں گے؟ تو عمران خان صاحب نے صاف منع کر دیا. پھر انہیں کہا گیا کہ اگر آپ کو نااہل قرار دے دیا جاتا ہے اور آپ کو ہاؤس اریسٹ کر دیا جاتا ہے, یا آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ پالیٹکس سے کنارہ کشی اختیار کر لیں, تو کیا آپ اپنے زیر سایہ چلنے والی پارٹی کو چلا کر سکون سے رہیں گے, یا پھر آپ دوبارہ سے کیمپین شروع کر دیں؟ عمران خان صاحب نے کہا پاکستان کا باسی ہوں, پاکستان کے اندر ہی رہ رہا ہوں, پاکستان کی جیلوں میں اور پاکستان کے عدالتوں میں انصاف کے لیے دھکے کھا رہا ہوں, تو کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ میں پالیٹکس چھوڑوں. تو میں نے پالیٹکس کرنی ہے اور اس کو اس حد تک لے کے جانا ہے جس حد تک جانے کی میں نے قسم کھائی ہوئی ہے. پھر ان سے یہ بھی کہا گیا کہ اگر کوئی
حالیہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جیسے پی ڈی ایم کی پارٹیز ہیں، ان کے ساتھ آپ کو بٹھا دیا جائے اور ان کے ساتھ بیٹھ کر آپ چارٹر آف ڈیموکریسی اور ایک ون یونٹ گورنمنٹ بنانے کے لیے تیار ہو جائیں اور آپ کو ایک آدھ صوبہ بھی دے دیا جائے، تو کیا آپ اس کے لیے راضی ہوں گے؟ تو اس کے اوپر بھی عمران خان صاحب نے صاف انکار کر دیا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے فل فلیج یہ کہا ہے کہ ان کو انتخابات چاہیے، انتخابات کرائیں، اور اس میں وہ اپنے حساب سے کنٹیسٹنٹ یا جتنے بھی ان کے الیکٹیبلز نہ ہونے کے باوجود عام الیکشن لڑنے والے لوگ ہوں گے ان کو کھڑا کریں گے، اور جب ان کی مرضی ہوگی، جس طرح سے ان کی مرضی ہوگی، اس کو چلائیں گے۔ تو عمران خان ادھر ڈٹا ہوا ہے، اور اس بات کی تصدیق پرویز الہی صاحب نے بھی کر دی ہے، اور اس بات کی تصدیق علیمہ خان نے بھی کر دی ہے۔ ہاں یہ بات بھی طے ہے کہ عمران خان صاحب نے اب دوبارہ سے اینٹائی امریکن نیریٹو کو ہوا دینے کے اوپر زور دیا ہے اپنے پارٹی ورکرز کو، اور خاص طور پر ان لوگوں کو جو ان سے جا کر مل رہے ہیں۔ تو یہ ہے وہ تمام ڈیولپمنٹ جس کے اوپر سے پردہ اٹھانا بہت ضروری تھا۔ اب یہاں پر سوال صرف ایک پیدا ہوتا ہے کہ کیا انتخابات وقت پر ہوں گے یا نہیں ہوں گے، جو میرے پاس، اور دوسرا کیا پی ٹی آئی کے اوپر بین لگے گا یا نہیں لگے گا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اوپر بین نہ لگنے کے حوالے سے جو مشیر اطلاعات یا وزیر اطلاعات صاحب بات کرتے پھر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں یہ بات کسی کارنر میں سوچی جا رہی ہے کہ ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کے اوپر بین لگا دیا جائے اور یہ بلہ جو الیکٹورل سائن ہے کسی اور کو دے دیا جائے۔ تو اگر بین لگتا ہے تو پھر تو انتخابات شاید وقت پر ہو جائیں، اور اگر بین نہیں لگتا تو پھر انتخابات میں ہو سکتا ہے کہ کچھ ڈیلے ہو، اور اس کے لیے باقی پارٹیز زیادہ دباؤ ڈال رہی ہیں کہ انتخابات کو ڈیلے کیا جائے، کیونکہ ان کے گلے کا پھندا بن جائے گا۔ تو آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن ہٹ کیجئے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔